नाज़रीन, इंडिया में बेरोज़गारी और बेरोज़गारों की तादाद हर साल बड़े पैमाने पर बढ़ जाती है। ऐसे में इन बेरोज़गारों की ज़रूरत का फ़ायदा उठाते हैं ऑनलाइन जॉब स्कैमर्स, जो कि न सिर्फ इन्हें झूठी तसल्ली देते हैं, इन्हें झूठी आस देते हैं काम के लिए, बल्कि साथ ही साथ इनके पास बचे कुचे जो भी इनकी सेविंग्स होती है इन्हें भी हड़प कर जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाइस्ता इम्तियाज़ हैदर और एक बार फिर आप तमाम का इस्तकबाल करती हूं प्रोग्राम लीगल एडवाइस में। साइबर क्राइम की दुनिया में जालसाजी, धोखा, फरेबी, ऐसे कई अनगिनत केसेस होते हैं। वो बेरोज़गार नौजवान जो कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, स्कैमस्टर्स उन्हें अपने स्कैम का शिकार बनाते हैं। इसलिए अक्सर कहा जाता है कि लालच बुरी बला है। इसी लालच के इंस्टिंक्ट का फ़ायदा उठाकर स्कैमस्टर्स इन नौजवानों को अपने फ्रॉड और धोखे का शिकार बनाते हैं, चाहे वो ऑनलाइन जॉब फ्रॉड हो, लोन स्कैम हो, क्रिप्टो करेंसी स्कैम हो, और आज तो ज़माना AI का है, जहाँ पर स्कैमस्टर्स डीप फेक वीडियोज़ की मदद से लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और उनसे पैसे निकालते हैं। जी हाँ नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अता अब्बास। आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ अपने प्रोग्राम लीगल एडवाइस में। और इस वक्त हमारे साथ चैनल विन के स्टूडियो में मौजूद है साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट मिस्टर धर्मेंद्र नालावड़े सर। आइए हम उनका अपने शो में इस्तकबाल करते हैं। हेलो सर, वेलकम टू द शो। सर, जैसे कि हम जानते हैं कि आप हमारे पिछले एपिसोड में थे, जहां पर हमने जो है अपने नाज़रीन के सामने बताया था कि किस तरीके से ऑनलाइन जो है आजकल हमारा साइबर क्राइम जो है वो काफ़ी बढ़ चुका है। लेकिन उस वक्त में हमारे पास जितनी भी मुद्दत थी, तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि ऐसे साइबर क्राइम्स जो हैं जिनको हम आज नाम भी नहीं जानते और हर रोज़ जो है केसेस के साथ उनके नाम भी सामने आते हैं। ऑफ कोर्स वो तमाम चीज़ें एक साथ मुकम्मल करना हमारे लिए मुश्किल था, तो आज लिहाजा अब्बास हम जो है हमारे नाजरीन के लिए टॉपिक ले आए हैं ऑनलाइन जॉब फ्रॉड्स और AI। तो आई एम श्योर हमारे नाजरीन भी जो है इंशाल्लाह हमारे इस एपिसोड को देखकर इस तरीके के स्कैम से जो है आगे आने वाले दिनों में या सालों में जो है वो बचे रहेंगे, आई एम श्योर। जी बिल्कुल। इससे पहले कि हम अपने सवालों की बौछार कर दें, शाइस्ता, हम चाहते हैं कि जो हम टॉपिक्स कवर करने वाले हैं एक बार हम उसे अपने व्यूवर्स के सामने पेश करें। ऑनलाइन जॉब फ्रॉड और इसका स्ट्रक्चर क्या है और इससे प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है? ऑनलाइन लोन स्कैम क्या है और किस तरह से लोगों को इसमें फंसाया जाता है, और विक्टिम अगर स्कैम का शिकार हो जाए तो क्या लीगल एक्शंस ले सकता है? ये जॉब्स फेक हैं या फ्रॉड हैं, इसके साइंस यानी अलामतें क्या होती हैं? इस AI के ज़माने में किस तरह से हम डीप फेक वीडियोस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं? इन स्कैम से बचने के लिए क्या टिप्स हैं? तो सर, सबसे पहले मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा कि एक मेरा दोस्त है, उसने अपना CV कई जगह पर अप्लाई करके रखा है। तो उससे अचानक मैसेज आता है कि हाँ, HR टीम की तरफ से आपका CV सिलेक्ट हो गया है, आपको फला तारीख से जॉब पर आना है। लेकिन इससे पहले आपको रजिस्ट्रेशन फ़ीस भरनी है और यूनिफॉर्म फ़ीस भरनी है, लेकिन ये तमाम फ़ीस जो है आपकी फ़र्स्ट सैलरी में वापस क्रेडिट कर लिए जाएंगे। वो भरता भी है बेचारा, लेकिन इसके बाद उससे कहा जाता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने दीजिए। वो बेचारा अपने डॉक्यूमेंट्स भेजता है। अब यहाँ पर कहा जाता है कि HR टीम ने आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई किए, लेकिन आपके डॉक्यूमेंट्स फेक निकले। तो अब यहाँ होता है कि उसके खिलाफ नकली मुकदमा चलाया जाता है और कोर्ट का चालान कहकर उससे हज़ारों रुपये वसूल किए जाते हैं। ओके। तो इट्स अ क्लियर इंडिकेशन कि ये एक साइबर जॉब फ्रॉड था। तो हम जानना चाहते हैं कि एक्चुअल में ऑनलाइन जॉब फ्रॉड होता क्या है, इसका स्ट्रक्चर क्या है? देखिए, ऑनलाइन जॉब फ्रॉड मतलब ऐसा हो जाता है कि आपको ज़रूरत है और आपने कुछ सर्च किया। अगर आप गूगल पे या फिर कोई भी ब्राउज़र पे कुछ भी सर्च करते हो तो उसकी एक पर्टिकुलर कुकीज़ क्रिएट होती है और कुछ वेबसाइट्स होती है कि उसको कैप्चर्स करती है। एग्जाम्पल कि जैसे मुझे अगर जॉब सर्च करता हूँ मैं, तो गूगल पर मैं लिखता हूँ कि जॉब सर्च इन, समझो मुंबई, तो जॉब सर्च इन मुंबई एक कीवर्ड है, ठीक है। तो सोशल मीडिया या फिर और कुछ एल्गोरिथम्स होते हैं या फिर कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स है जिससे कि हम लोग इजीली वो फाइंड कर सकते हैं कि किन लोगों को इसकी जॉब की ज़रूरत है जी। जैसे कि अगर हम कोई फेसबुक में ऐड लगाते हैं और जिनको ज़रूरत है ऐड की, तो बहुत से लोग लेते हैं अनएम्प्लॉयड या फिर कुछ भी हम लोग स्टेटस डाल देते हैं, तो ऑटोमेटिकली इट गेट्स रिकॉर्डेड
اور آپ جو بھی اسٹیٹس پہ رکھتے ہو یا پھر آپ کے سوشل میڈیا پہ آپ رکھتے ہو فائنڈنگ نیو جاب، یا پھر آپ کے دوست کے ساتھ شیئر کرتے ہو کہ مجھے نیا جاب سرچ کرتا ہوں میں، یا پھر کوئی گروپس میں آپ اگر پوسٹ کرتے ہو کہ مجھے جاب چاہیے، تو ویسے لوگ زیادہ تر یہ وکٹم بنتے ہیں اور وہ اسکیمرز کو معلوم پڑ جاتا ہے کہ آپ کو ضرورت ہے جاب کی، اور وہی لوگ آپ کے پیچھے لگتے ہیں۔ اوکے، تو یعنی اس طریقے سے آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہمیں جو ہے جاب کی ضرورت ہے، اور ظاہر سی بات ہے آج کل ہر کوئی جو ہے گوگل پہ اپنی تمام ضروریات جو ہے وہ ٹائپ کرنا جانتا ہے، تو یہاں سے ایسے ورڈ سے بھی جو ہے اسکیمرز آپ کو فلٹر کر سکتے ہیں اور آپ کو جو ہے اس طریقے کی فیک جابز بھی آفر کر سکتے ہیں۔ دیکھیے ابھی سوشل میڈیا میں ایسا ہوتا ہے کہ اس میں بھی کچھ کی ورڈز ہوتے ہیں کہ اگر ہم ایسا لکھتے ہیں کہ جن کو جاب کی ضرورت ہے who have left the job before 1 month, who have left the job before 1 year، اچھا، اگر ہم ایسا لکھتے ہیں اور وہ فلٹر کرتے ہیں اور کوئی ایڈ چلاتے ہیں تو وہ ایڈ اسی لوگوں کو دکھتی ہے جن کا یہ اسٹیٹس ہوتا ہے، آٹومیٹکلی وہاں تک وہ اسکیمر پہنچ جاتا ہے، پھر یہ پرسن اس کو اپلائی کرتا ہے ایک پرٹیکولر ویب سائٹ پر، وہ راؤٹ ہو جاتا ہے اور اس کو لگنے لگتا ہے کہ یہ پراپر ویب سائٹ ہے یا پھر یہ ایک پراپر کنسلٹنسی کی ویب سائٹ ہے، اور اس کے آگے ان کا یہ اسکیمنگ چالو ہوتا ہے۔ تو یعنی ہم جان سکتے ہیں کہ یہ ایک سوشل میڈیا الگورتھم ہے جو فالو ہوتا ہے۔ یس جی جی، یعنی ہمارے پاس جو ہے ہمارا آن لائن ہونا بھی، ہم بھلے ہی جو ہے اپنی تمام ضروریات آج کے زمانے میں جو ہے اسی سے ہم پوری کر رہے ہیں، لیکن تمام چیزیں، تمام تر لنکس، آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر کسی پر ہم بھروسہ نہیں کر سکتے ہیں۔ جی بالکل، اور یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جاب جو اپلائی کرنے سے پہلے پیسے مانگتے ہو تو کیا ہمیں اس میں اپلائی کرنا چاہیے؟ دیکھیے آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے اس لیے آپ جاب کر رہے ہیں، جی جی بالکل، تو پہلے ٹائم اگر کوئی پیسہ مانگتا ہے تو یو شوڈ بی الرٹ کہ وہ ہم سے کیوں پیسے مانگے۔ نہیں سر، ایسی ہوتی ہیں کافی ساری ریکروٹمنٹ ایجنسیز جو کہ کہتی ہیں کہ آپ کو جو ہے اتنے لاکھ کی یا اتنے پر اینم جو ہے آپ کو ملنے والا ہے، لیکن اس سے پہلے جو ہے آپ کو آپ کی پہلی سیلری یا سم اماؤنٹ آف یور منی شوڈ بی ان دا ڈپازٹ۔ میں آپ کو ایک بیسک چیزیں بتاتا ہوں، جیسے کہ اگر سمجھو مجھے جاب کرنا ہے ممبئی میں، جی، تو اگر میں ممبئی میں جاب سرچ کرتا ہوں، اگر کوئی مجھے میل کرتا ہے یا پھر کوئی بھی میڈیا سے مجھے کانٹیکٹ کرتا ہے نا، تو میں یہ سوچوں گا کہ ایک بار میں ان سے جا کر مل لوں، ٹھیک ہے؟ اگر میں ان سے ملتا ہوں یا پھر ان کے آفس کی ڈیٹیلز میرے پاس ہے، اور اگر آپ اسے 1 to 1 میں ملتے ہو، اور اگر آپ وہ بولتے ہیں کہ آپ کو ٹریننگ کا اگر پیسہ بھرنا چاہیے یا پھر آپ کو جاب کے لیے بھرنا، تو میرا کوئی یہ نہیں ہے۔ بٹ اگر آپ کوئی پرٹیکولر ڈسٹینس پہ ہو اور اگر آپ کو کوئی بولتا ہے کہ ای میل دوارا یا پھر آپ کو ڈائریکٹلی 1 to 1 فون کر کے بولتا ہے کہ آپ کو اتنے ٹریننگ کے پیسے بھرنے پڑیں گے، جی، تو یہ غلط ہے کہ آپ ایسے پیسے ہی نہ بھریں، یعنی ہمیں اویئر رہنا ہے۔ جی، اور یہاں پہ میں کہنا اور چاہوں اس کے گا، بعد میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر ٹریننگ کا اگر آپ پیسہ کسی کو بھی دیتے ہو تو کون سے اکاؤنٹ پر آپ پیسہ بھرتے ہو، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ اگر میں اس کو 1 روپیہ بھرتا ہوں اگر یو پی آئی سے، تو اس کا نام میرے پاس آ جاتا ہے۔ اگر سمجھو کوئی پرٹیکولر بینک ہے یا پھر پرٹیکولر کوئی آرگنائزیشن ہے تو ان کا کرنٹ اکاؤنٹ ہوتا ہے، تو ان کا کرنٹ اکاؤنٹ کا نام آنا چاہیے، نہ کہ ان کا پرسنل نام۔ جی جی جی، یہاں پہ شائستہ میں پوچھنا چاہوں گا کہ کوئی اسپیسیفک جاب فیلڈز ہیں جہاں پر یہ فراڈ زیادہ ہے؟ جی، بہت سے ہوتے ہیں، جیسے ابھی آج کل آپ نے دیکھا ہوگا انجینئرنگ ہے، ہیلتھ کیئر ہے، یا پھر جو ایئر ہوسٹس، یہ جو جابس ہوتے ہیں نا، تو اس میں زیادہ ڈیمانڈنگ ہوتا ہے، تو یہ لوگ ایزیلی مطلب آن لائن آتے ہیں اور یہ لوگ جاب سرچ کرتے ہیں، تو یہ زیادہ تر وہی لوگ ٹارگٹ ہوتے ہیں۔ اوکے سر، جیسے آپ نے بتایا کہ ایئر ہوسٹس ہے یا انجینئرنگ یا ڈاکٹر جیسے بھی، یہ تو کافی جو ہیں کافی ٹرسٹ وردی فیلڈز ہیں، اور یہاں پر بھی اگر لوگوں کو جاب ڈھونڈنے کی ضرورت پڑ رہی ہے تو آئی ایم شیور جو ہماری اسٹیٹ ہے وہ کافی خراب ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم نے دیکھا ہے، خبروں میں کافی سنا ہے کہ جب سے کووڈ کا زمانہ آیا تھا تب سے لے کے اب تک جو ہے یہ گھر بیٹھے جاب والی جو ہے آن لائن ورک فرام ہوم والی جاب جو ہے، اس کی وجہ سے لوگ کافی جو ہے بڑے بڑے اسکیمز میں پھنس چکے ہیں، تو اس میں کس طریقے سے لوگ جو ہے پھنس جاتے ہیں؟ اس کی بھی میتھڈولوجی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ورک فرام ہوم میں لوگ کیا کرتے ہیں، زیادہ تر لوگ انٹرنیٹ پہ، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بولا کہ اگر میں لکھتا ہوں ورک فرام ہوم تو مجھے ہنڈریڈس آف ایڈز آئیں گی، ہنڈریڈس آف لنکس آئیں گی، اس میں کا کون ریئل ہے کون یہ ہے مجھے معلوم نہیں ہے۔ میں نے اس کے اوپر ایک کلک کرتا ہوں اور پورے میری ڈیٹیل بھر دیتا ہوں۔ بھرنے کے بعد میں کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو گھر بیٹھے جاب مل رہا ہے، کیا جاب ہے تو جسٹ ٹائپنگ کا جاب ہے، ڈیٹا انٹری کا جاب ہے، اور وہ ڈیٹا انٹری کا جاب آپ کرتے ہو، انہوں نے کچھ ایک آپ سے ایگریمنٹ آن لائن لکھوا کے لیتے ہیں،
आई एग्री किया आपने तो वो एक्सेप्टेड ऐसा आपको बोलते हैं। उसके बाद में जैसे ही आप एक पर्टिकुलर टास्क कंप्लीट करते हैं, जैसे 1 महीना या फिर 15 दिन का आपने जो भी टाइपिंग वर्क है या फिर ऐसा कुछ किया, ऑटोमेटिकली आपने पेमेंट के लिए जिस दिन आप अप्लाई करते हो या फिर 8 दिन में आपका पेमेंट ऐसा उन्होंने बोला हुआ है, तो वो आपके मिस्टेक्स निकालेंगे। वो बोलेंगे कि ये जो आपने काम किया है ये गलत है, आपको मैं पेमेंट नहीं दे सकता हूँ। जी, यहाँ पे मैं सर आपको माजरत चाहते रोक के कहना चाहूँगा कि जब वो टास्क देते हैं तो बस हल्का सी बहाना चाहते हैं कि हाँ बस कोई बहाना मिल जाए और हम इनका पेमेंट स्टॉप कर दें। इनफैक्ट अक्सर हमने देखा है जॉब स्कैम्स में ऐसा होता है कि हाँ आपकी गलती की वजह से हमारी कंपनी को इतना बड़ा नुकसान हुआ है तो आपको वो फाइन भरना पड़ेगा। तो इसके बारे में आपका क्या कहना है? कैसा होता है कि फ़ाइन ये अलग बात है, और ये जो मैंने प्रोसेस बताई उसके अंदर ऐसा हो जाता है कि जिसके अंदर वो पर्सन काम करता है उसका वो पेमेंट के लिए अप्लाई करता है। पेमेंट के लिए अप्लाई करने के बाद में उनकी कुछ गलतियां निकाली जाती है, और वो गलती निकालने के बाद में उनको एक पर्टिकुलर सेक्शन या फिर पर्टिकुलर उनके जो नॉर्म्स उन्होंने पहले आपसे एग्री करवाए होते हैं वो आगे करके आपको बोला जाता है कि आपने ये वॉइड किए हैं, इसीलिए आपको इतने इतने पैसे भरने पड़ेंगे, तो ही आप यहाँ से हम आपको क्या क्लियर चिट दे सकते हैं। और उसके बाद में होता है कभी कभी ऐसा कि आपको लॉयर का फ़ोन आता है, आपको और किसी पुलिस डिपार्टमेंट से फ़ोन आता है, बट वो फेक होते हैं और वो पर्सन डर जाता है। डरने के बाद में वो ज़्यादा बड़ा अमाउंट नहीं मांगते, 3,000, 5,000, 2,000 इतना ही मांगेंगे। ओके। और क्यों? क्योंकि आप किसी को बता ना सके, और वो इंस्टेंट भरने को आपको बोलेंगे। अगर ऐसा कभी भी है तो आपको ये पैसा भी नहीं भरना चाहिए, ना ऐसे जॉब करनी चाहिए। यानी वो बेचारा पैसा कमाने आया था, यहाँ पे इसी के बरक्स उसे पैसा देना पड़ रहा है। एब्सोल्युटली। हमने जो है ऐड देखी कि हम घर बैठे 35,000 ऐसे ही कमा सकते हैं। और ऑफ कोर्स आजकल की जो हमारा मॉडर्न एरा है, यहाँ पर एक सैलरी या 2 सैलरी इज नॉट सफिशिएंट। मल्टीपल स्ट्रीम्स ऑफ इनकम। एब्सोल्युटली, एवरीवन वांट्स टू वर्क एंड वर्क हार्ड मोर एंड पार्ट टाइम एज वेल। और इस तरीके का जो स्कैम है, तो यहाँ पता चला हम बजाय कमाने के हम और लूज कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे कहना चाहेंगे कि एक नौजवान है जो जॉब स्कैम्स ढूंढ रहा है, तो उसे क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने चाहिए ताकि वो इन स्कैम्स को अवॉइड कर सके? देखिए, अगर आप जॉब देख रहे हो तो आप कोई प्रॉपर कंसल्टेंसी आप ज्वाइन कीजिए, या फिर अगर आप ऑनलाइन देखते हो तो ऑनलाइन भी कुछ प्रॉपर रेप्यूटेड कंसल्टेंसी है, उनसे आप ज्वाइन हो सकते हो। अभी यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि प्रॉपर और रेप्यूटेड कंसल्टेंसी हम कैसे सोचें, क्योंकि क्या हो जाता है कि सभी प्रॉपर होते हैं, सभी रेप्यूटेड होते हैं इंटरनेट पे। तो क्या होता है कि उसमें आपको देखना है कि आपने जो भी वेबसाइट आप देखते हो उसमें HTTPS है, तो आपको वहाँ पर डिटेल देनी चाहिए। कितनी डिटेल आपको मांगी हुई है उसके ऊपर भी डिपेंड होता है कि वो रियली कंसल्टेंसी आपसे क्या चाहती है। अगर आपने उसको पूरा बायोडाटा दे दिया तो ऐसा हो सकता है कि आपका पूरा इन्फॉर्मेशन आपने दे दिया, बट उनसे कितने दिन में कॉल आएगा, मतलब ये सब चीज़ें आपने देखना चाहिए। या फिर आपने पहले उनको कॉन्टैक्ट नंबर उस वेबसाइट पर दिया हुआ है क्या? कभी कभी ऐसा होता है कि सिर्फ ईमेल दिया होता है, तो वैसे लोगों के साथ आपको नहीं जाना चाहिए। अगर वैसे लोग हैं तो वो कहाँ बैठे हुए हमें मालूम नहीं है, उनका कोई कॉन्टैक्ट नंबर है तो आप पहले उनको कॉन्टैक्ट कीजिए। कॉन्टैक्ट करने के बाद अगर आपको लगता है उनके टर्म्स एंड कंडीशन आपको पसंद है तो ही उनके साथ कनेक्ट कीजिए। अगर ऐसा भी होता है कभी कभी कि हमें मालूम ही नहीं है, बहुत अलग अलग और भी वेबसाइट्स होती है जिनके ऊपर हम लोग ये अपलोड करते हैं, बट हमें ये सोचना चाहिए कि वो वेबसाइट कहाँ की है। अगर वो .com है तो हो सकता है कि वो कोई दूसरे देश से वो चलती है, या फिर .in है तो ये भारत से अपने यहाँ से चलती है। अभी ये इन्फॉर्मेशन जाती कहाँ है और आपने क्या क्या लिखा हुआ है उसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड होता है। इसलिए आपको आपकी उतनी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी चाहिए जितनी आपको जॉब मिलने के लिए ज़रूरत है। ओके, ऑलराइट। तो यानी हमें जो है इन बातों का ख्याल रखना है कि अगर हम इस तरीके की जॉब सीकिंग कर रहे हैं तो सबसे पहले ये देखें कि हम जो भी लिंक हमने ओपन कर रखी है या जिस भी ऐप से या जिस भी साइट से हम चाहते हैं कि यहाँ से हमें जॉब मिले वो ऑथेंटिक है या नहीं। इसके लिए सर ने बताया कि उसमें लिंक में जो है S होना ज़रूरी है। और अगर हम लिंक देख रहे हैं तो ये भी देखें कि .in है यानी वो इंडिया की है, या .com है यानी वो आउटसाइड की जो है इंटरनेशनल कोई लिंक है। तो ये तमाम चीज़ों को देखें। और सबसे बड़ी अहम बात जो है, जैसे सर ने बताया कि जॉब ढूंढने वाला अगर आपसे ऐसे सवाल कर रहा है जहां से आपको लगता है कि ये कुछ ज़्यादा पर्सनल सवाल है, ये रेड फ्लैग है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि जो जॉब देते हैं या इसे प्रिटेंड करते हैं तो शायद अक्सर मिलता है कि वो पहले अपने डॉक्यूमेंट सेंड करने को कहते हैं। तो इसमें क्या हार्म हमें मिलता है कि अगर हम अपने डॉक्यूमेंट्स प्रायर उसे सेंड कर दें तो?
देखिए कभी भी जॉब फ्रॉड है ना, ये कुछ चीज़ों में ऐसा होता है कि आप जब भी किसी से कनेक्ट होते हो ईमेल या व्हाट्सएप या फिर कोई भी कम्युनिकेशन से, तो पहले आप ये देखिए कि उनका मेन मोटिव क्या है। अगर वो आपको बहुत ही सैलरी दे रहे, आपकी उतनी क्रेडिबिलिटी नहीं है बट वो सैलरी दे रहे, तो इसका मतलब वो स्कैम होता है। या फिर ऐसा कहीं पर है कि आपको कोई ज़्यादा फैसिलिटी उन्होंने लिखी हुई है कि आपको मतलब क्या होता है ना कि आपको बहुत कुछ अलग अलग चीज़ें बताई जाती है कि हम ये देंगे वो देंगे, और वो आप पढ़ने के बाद में आप इंस्टेंटली उसको सब इन्फॉर्मेशन दे देते हो जो आपको नहीं देना चाहिए जी, ठीक यानी अपना आधार कार्ड का फोटो भेजना। अभी आपको डॉक्यूमेंट्स जो है वो डॉक्यूमेंट्स ऐसा होता है कि अगर आपको आधार कार्ड देना है तो आप मास्क आधार कार्ड दीजिए। जो यूआईडी के वेबसाइट पे अगर आप जाओगे तो वहाँ पर मास्क यूआईडी आप कर सकते हो, जनरेट कर सकते हो, या फिर वर्चुअल आईडी भी आप दे सकते हो। अगर आपको पैन कार्ड देना है तो पैन कार्ड का आप नंबर शेयर करते हो, बट वो उनको ज़रूरत नहीं है। तो इन दोनों में फर्क क्या होता है? आपको देखिए पैन कार्ड और आधार कार्ड आज अपने फाइनेंशियल डिटेल से लिंक्ड है, ठीक है, और जॉब साइट के लिए पैन कार्ड ज़रूरी नहीं है, पहली बात। ओके। हाँ, हालांकि कहते हैं कि इसमें मॉनेटरी जो है तमाम चीज़ें इन्वॉल्व है, बैंक जो है इसी पे पैन कार्ड पर काम करते हैं, तो इसके लिए पैन कार्ड आप कह रहे हैं ज़रूरी नहीं है। That's something new that I've heard of. हाँ, अगर जॉब साइट है तो उनको पैन कार्ड से कोई मतलब नहीं रखना चाहिए, क्योंकि अगर आपको जॉब मिलता है और उसके बाद में आपसे अगर वो डिटेल लेते हैं तो ठीक है, बट आप वर्चुअली फर्स्ट अटेम्प्ट पे अगर आप वो आपको मांगते हैं पैन कार्ड या फिर डिटेल्स, तो आप नहीं देनी चाहिए। तो यानी एक बहुत बड़ा रेड फ्लैग है शाइस्ता। एब्सोल्युटली सर, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा। और ये जैसे कि आपने हमें .in और .com के बारे में बताया, तो अभी फ़िलहाल जो है ये क्वेश्चन उठ रहा है, आपके मुताबिक कितने % चांसेस होते हैं जो लोग हमारे नेशनल लेवल पे जो जॉब सर्च कर रहे हैं और इंटरनेशनल लेवल पे जो है, ये इन दोनों में कितना बड़ा स्कैम होता है? ज़्यादा इंटरनेशनल की तरफ है या नेशनल की तरफ? देखिए ऐसा ज़रूरी नहीं, ये दोनों इक्वल है। क्या हो जाता है कि आपके जो आपने जो डिटेल फीड करते हो naukri.com या फिर बड़े बड़े वेबसाइट्स पर, तो क्या होता है ना कि कुछ अभी जो रेप्यूटेड जो इंस्टीट्यूशंस है या फिर जो रेप्यूटेड कंपनीज है वो पूरे नॉर्म्स प्रॉपर करते हैं, बट जो कुछ ऐसे लोकल या फिर किसी ने बनाई हुई वेबसाइट होती है ना, तो उसको भी वो लोग गूगल में रैंक करके उनको बहुत प्रॉपर दिखाते हैं, और आप क्या करते हो उसके ऊपर पूरी इन्फॉर्मेशन देते हो। अभी क्या होता है ना कि आपका ईयर ऑफ एक्सपीरियंस, आपकी प्रीवियस सैलरी या फिर आपको एक्सेप्टेड सैलरी आप क्या देखते हो, उसके ऊपर भी आपको आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। तो इसीलिए आपको उतना इन्फॉर्मेशन देना चाहिए जितना ज़रूरी है, चाहे नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो जी। और यहाँ पे मैं पूछना चाहूँगा कि इन केस अगर कोई शख्स जॉब फ्रॉड में फंस जाता है, और जो आज हम देख रहे हैं कि बहुत सारे नौजवान फंस रहे हैं, तो वो क्या लीगल एक्शंस ले सकता है? सरकार किस तरह से इनकी हेल्प कर सकती है? देखिए सरकार ने cybercrime.go.in एक वेबसाइट बनाई हुई है, उसके अंदर अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपको वहाँ पर लॉगिन करके आपकी पूरी डिटेल भरनी है। आपके नज़दीक के पुलिस स्टेशन पे वो ऑटोमेटिकली केस जाती है, नज़दीक के जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है उनका फ़ोन नंबर भी आपको आ जाता है। ओके, ऑलराइट। तो यानी जो है हमें इस साइट पर जाकर हम अपनी कंप्लेंट जो है लॉन्च कर सकते हैं। नाउमीद ना हो। यस, बट आपको जब भी आप पैसे भरते हो, किसी को भी आप कोई अमाउंट सेंड करते हो, तो इतना याद रखिएगा कि आपको कहाँ पर पैसे भर रहे हो, मतलब किस कंपनी को भर रहे हो। अगर कंपनी का नाम ABC है और अगर आप XYZ कंपनी को अगर आप सेंड करते हो, तो यहाँ पर ही आप समझना चाहिए कि आपके पैसे कहाँ जाएंगे। जी, यानी ऑनलाइन ट्रांसफ़र करने के लिए अगर वो पैसे भरने के लिए कहते हैं तो हम भर भी देते, तो क्या इसका ट्रेस मिलता है आगे जाके अगर हम कंप्लेंट करेंगे तो? ज़्यादातर देखिए कैसा होता है कि समझो महाराष्ट्र से अगर कोई दूसरे स्टेट पे अगर वो जाता है तो थोड़ा लेट हो सकता है, बट इसीलिए मैंने आपको वही बोला कि भरने के पहले आपको सोचना चाहिए कि हम किसको पैसे भर रहे हैं और क्यों भर रहे हैं। कभी कभी ऐसा भी हो जाता है व्हाट्सएप ग्रुप्स या फिर फेसबुक ग्रुप्स पे 24 आवर्स के लिए ऐड आती है कि अगर आपने आज अप्लाई किया तो आपका परसों लेटर आ जाएगा, और लोग भर भी देते हैं। ऐसा गवर्नमेंट में या फिर कोई प्राइवेट में ऐसी कोई प्रोसीजर नहीं होती है, तो इतना थोड़ा सा सेंस उसको होना चाहिए कि अगर उसको जॉब चाहिए। जी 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 जी। और सर ज़्यादातर हमने जैसे बात की कि आज जो है ये स्कैमर्स सबसे ज़्यादा ऐसे एज ग्रुप को तलाश कर रहे होते हैं जो कि अभी फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं, या अभी फ्रेश जो है इन्होंने अपनी स्कूलिंग या कॉलेज जो है कंप्लीट किया हुआ है। इनकी जो एज है वो काफ़ी टेंडर है, एंड दे आर वेरी इजी टू मोल्ड एंड वेरी इजी टू ग्रैब इट। तो ऐसे में हमारे नौजवानों के लिए, ऐसे फ्रेशर जॉब सीकर्स के लिए कोई टिप्स हैं जो कि आप बताना चाहेंगे कि इन स्कैम से इन्हें बचना चाहिए? राइट।
देखिए कैसे है कि अगर आप कोई सोशल मीडिया यूज़ करते हो, इंटरनेट यूज़ करते हो, जॉब सर्च करते हो, तो मैंने वापस बोला आपको कि आप क्या सर्च करते हो इसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड होता है। अगर आप गूगल का ब्राउज़र या फिर क्रोम यूज़ करते हो तो उसमें और एक ऑप्शन होता है डक डक को करके, डक डक को करके एक ऑप्शन होता है, जिससे क्या होता है कि अपनी इन्फॉर्मेशन बाहर नहीं जाती है। ठीक है, हम लोग क्या सर्च करते हैं वो सामने पर्सन को मालूम नहीं पड़ता है। ठीक है, तो उसके बाद में ऐसा हो जाता है कि अगर आप वो सर्च करते हो ना, तो कुछ कीवर्ड्स से गूगल का काम ही है कि आपको इन्फॉर्मेशन लाकर दिखाना। अब जो भी आप इंटरेस्ट दिखाओगे उस तरह की आपको ऐड आएगी। तो अभी वो रियल है या फेक है ये समझने के लिए आपको, जैसे मैंने बताया, अगर आपको ऐड आती है या फिर आपको कुछ दिखता है, देखिए जॉब चाहिए या फिर जॉब देना है, इसलिए कोई ऐड नहीं देता है, पहली बात। अच्छा, लेकिन हम तो ये समझे थे कि कोई जॉब देना चाहता है तो अक्सर वो ऐड देता है। कंपनीज निकालती हैं कि हमें इतने राइट है, कंपनीज आपको ऐड देंगी, बट वो कहाँ पर देगी? उनके वेबसाइट पर देगी, ना कि सोशल मीडिया। यानी उनके वेबसाइट पे करियर का जो ऑप्शन आता है वहाँ पे, ओके, वो उनके वेबसाइट पे आपको जाना चाहिए और वहाँ पे सर्च करना चाहिए, ना कि ऐड आएगी आपको कि आपको जॉब है और आप ये करना है वो करना है। दैट्स अ वंडरफुल पॉइंट अब्बास। यहाँ पर हम जो है अपने ख़ास करके, जैसे हमने कहा कि फ्रेशर जो जॉब सीकर हैं, सर ने बताया, बहुत ही वैलिड पॉइंट बताया कि अगर आप ऐसी बड़ी कंपनीज के लिए जॉब के लिए सर्च कर रहे हैं तो आपको उनकी वेबसाइट पर जाकर जो है ये तमाम वांटेड लिस्ट जो है मिल सकती है, ना कि आपको रैंडम किसी तरह का पॉपअप आ जाए या किसी तरह का जो है पोस्टर आपको दिखाई दे रहा है और आप जो है उसमें बिलीव रख रहे हैं। और यहाँ पे मैं बस आखिर में कहना चाहूँगा कि अगर कोई शख्स जॉब ढूंढ रहा है तो किस तरह से फेक और रियल जॉब में डिफरेंशिएट कर सके, फेक जॉब में रेड फ्लैग्स ढूंढ सके। जी जी जी, देखिए अभी अगर आपने समझो कोई रजिस्टर्ड वेबसाइट पे जाते भी हैं, अभी आपको तो मालूम नहीं है कि वो कंपनी की राइट वेबसाइट है या फिर रॉन्ग वेबसाइट है, राइट है, तो आपको वो कंपनी का नेम जो है वो कॉपी करना है एज इट इज़, और जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, ये जो वेबसाइट होती है इंडियन गवर्नमेंट की, उसके ऊपर आपको क्या करना है, पेस्ट करके देखना है कि वो कंपनी रियल है या नहीं है। अगर वो रियल कंपनी है तो उनका रियल ईमेल एड्रेस भी वहाँ पर रजिस्टर होता है। जी सर, एक छोटा सा क्वेश्चन है आपसे और बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है। न्यूज़ में भी हमने देखा था कि ये जो जॉब्स दिलाने वाली आजकल ऐप्स हैं, Naukri.com हो गई या दीगर जो भी जॉब्स की होती हैं, आजकल इनके नाम से भी स्कैम्स होते हैं, तो फिर किस तरीके से जो है इन पर हम ट्रस्ट करें? देखिए स्कैमर क्या होता है ना कि कहीं ना कहीं गलती करता है, तो आपको वो आइडेंटिफाई करने आनी चाहिए। अगर वो लोग हैं जो आज बड़े लेवल पे जॉब देने के काम करते हैं तो वो गवर्नमेंट ने दिए हुए सब चीज़ें वो फॉलो करते हैं। अभी आपके सामने अगर ऐड आती है कि यहाँ पर जॉब है और उनका नाम है, तो आपको ये देखना चाहिए कि वहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक है क्या, उनका लोगो गलत तो नहीं है, क्योंकि ये सब चीज़ें जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर वो फेक वेबसाइट है तो उनकी स्पेलिंग मिस्टेक होती है, उनकी सेंटेंस बिल्डिंग गलत हो सकती है, या फिर उनकी कोई अलाइनमेंट गलत होगी, या फिर कोई लोकल लैंग्वेज में लिखा होगा, या फिर आपको वेबसाइट पे वो रजिस्टर प्रॉपर नहीं किया रहेगा, या फिर वो कंपनी नेम ही रजिस्टर नहीं है। अभी कल ही मेरे पास एक पर्सन आए थे, उनका 38 लाख का प्रॉब्लम था, तो उन्होंने जो लेटर दिखाया, वो उस पर्सन ने जो उनको लेटर दिया था, तो उसके ऊपर जो लेटर था वो टोटल फेक था। उस फेक लेटर के ऊपर जो स्टैम्प था, वो स्टैम्प के ऊपर उन्होंने लोगो लगाया था और ये पर्सन को वो रियल लगा। तो ऐसा होता नहीं है। अगर ऐसा अगर आपको लगता है तो आपका नज़दीक का जो भी साइबर एक्सपर्ट रहेगा उनको आप कंसल्ट कर। शाइस्ता, जिस तरह हमने जॉब स्कैम देखा, उसी तरह से आज ऐसा स्कैम ज़माने में मौजूद है जिसे हम लोन स्कैम कहते हैं, जिसके बिना पर कई लोगों ने अपनी जानें गंवाई है। यानी हम जानना चाहते हैं सर से कि ऑब्वियसली ये होता क्या है, इसका स्ट्रक्चर, इसका मॉडल होता क्या है? देखिए अपन वापस आज का टॉपिक पे ऐसे ही है, मुझे लोन चाहिए, ये मैंने इंटरनेट पे लिख दिया, या फिर मैं सर्च करता हूँ कि मुझे लोन चाहिए, तो एक 3 या 4 स्टार्टिंग में आपको ऐप आए, तो वहाँ पर लिखा हुआ है गेट इंस्टेंट मनी 5000 एट योर अकाउंट, और आपने उसको इंस्टॉल कर दिया। अभी इंस्टॉल करने के टाइम आपने क्या किया, जब जैसे आप इंस्टॉल करते हो तो वो जो ऐप है वो टोटल आपकी परमिशन ले लेते हैं। क्या परमिशन लेते हैं? तो आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट लेते हैं, आपकी गैलरी लेते हैं और आपके पूरे मोबाइल के डिटेल्स ले सकते हैं। जैसे आपने उसको एक्सेप्ट किया, ओके किया, आपका पूरा मोबाइल का जो भी डिटेल्स है वो सामने के पर्सन को मिल जाता है। उसके बाद में वो हो सकता है कि वो आपको 1500, 1000, 5000 आपको वो लोन देते हैं। देने के बाद में जब आप उसको चुकाते हो, रिटर्न कर देते हो, तो भी वो आपसे पैसे डिमांड करते हैं। यानी आफ्टर इवन पेइंग द लोन इटसेल्फ। यस,
وہ تو بھی آپ کو بولیں گے کہ ہمیں پیسے چاہیے. اگر آپ پیسے نہیں دو گے تو آپ کے کانٹیکٹ لسٹ میں جو بھی لوگ ہیں ان سے ہم وصول کریں گے, اور ان کو وہ فون کرنے لگتے ہیں اور وہ ان کو گالی دیتے ہیں یا پھر اور کوئی ولگر امیجز بھیجتے ہیں. تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جب بھی آپ کوئی بھی ایسی ایپ انسٹال کرتے ہو تو آپ کو اس کو کتنی پرمیشن دینی چاہیے. اگر آپ اس کو ایک بار پرمیشن دیتے ہو تو وہ لائف ٹائم کے لیے اس کے پاس ڈیٹا جاتا ہے. یعنی شائستہ اس سے ایک بات تو کلیئر ہو گئی, جب ہم ایپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں دا ایپ آسک فار یور پرمیشن, تو ہمیں ہر ایپ کو ہر پرمیشن نہیں دینی چاہیے, یہ بات کلیئر ہونی چاہیے. جی, اور اس کے ساتھ ایک بہت ہی ویلڈ پوائنٹ سر, آئی مے بی رانگ اور اف یو کین سے جسٹ, کہ بجائے اگر ہم لون جیسے ایک بہت ہی سیریس چیز ہے جس سے مجھے پیسوں کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے, تو بجائے ہم کسی ایپ کے کسی ایک ٹرسٹ وردی بینک کی طرف نہ جائیں, اس سے جا کر جو ہے ڈائریکٹلی اپنے جو بھی ڈیمانڈ ہے اس سے کیوں نہ ہم اپنا رابطہ کریں, بجائے جو ہے آن لائن جانے کے اور اس ایپ میں یا اس اسکیم میں پھنسنے کے. یعنی لوگ جاتے کیوں اس ایپ کی طرف؟ میں بتاتا ہوں آپ کو یہ جاتے کیوں ہیں. کیونکہ ان کو ایک زیادہ اماؤنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, 5,000 10,000 کی ضرورت ہوتی ہے, تو وہ بینک میں نہیں جاتے, اور ویسے ہی لوگ ٹارگیٹ ہوتے ہیں. اور لوگ جہاں پر انٹرنیٹ پہ لکھتے ہیں کہ ان کا انٹرسٹ شو کرتے ہیں, آئی نیڈ اے منی, ایسے دوست کو بولتے ہیں, یا پھر انٹرنیٹ پہ ہاؤ ٹو ارن منی, اگر ایسا کی ورڈ آپ لکھتے ہو تو وہ ہاؤ ٹو ارن منی یہ کی ورڈ ہے آپ کو فائنڈ کرنے کے لیے. یعنی تھوڑے بہت پیسوں کے لیے بھی جو ہے, رقم کے لیے جو ہے, جو کہ انہیں پتہ ہے بینک نہیں دینے والا ہے, تو وہ اس طریقے سے ایپ وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں. اور بینک آلویز آسک فار کریڈٹ, سول اسکور ان کا پوچھتا ہے. سر یہ تو ہم نے جان لیا کہ کس طریقے سے ہم جو ہے آن لائن جاب اسکیم سے بچ سکتے ہیں, کیا ٹپس ہے آپ نے بتا لیا وغیرہ, آن لائن ہم نے لونز وغیرہ کے بارے میں بات کر لی. ایک دوسرا بڑا جو تھریٹ آج کے زمانے میں مانا جا رہا ہے وہ ہے اے آئی, وچ از آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, جس کی وجہ سے آرٹیکلز اور ریسرچ بتاتی ہیں کہ آج گلوبلی جو ہے تقریباً $24 بلین کا جو ہے لوگوں کو نقصان ہوا ہے صرف آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے استعمال سے. تو ہم جاننا چاہیں گے کہ یہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے کیا, کس طرح ورک کرتا ہے؟ دیکھیے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یہ جو چیز ہے یہ آپ کے لیے بہت اچھی ہے, بٹ اگر آپ اس کو غلط طریقے سے استعمال کرتے ہو یا پھر اس کا استعمال ہی نہیں کرتے ہو تو آپ کے لیے نقصان ہے. ایگزامپل جیسے اگر مجھے کچھ ڈیٹا لینا ہے تو میں ایزیلی کچھ ٹائپ کرتا ہوں اے آئی ٹولس میں اور مجھے مل جاتا ہے, جس سے کہ میرا کام ہوتا ہے, یہ میرا ایزی ورک ہے. بٹ اگر وہی چیز اگر سمجھو میں اچھا پروگرام بنانا چاہتا ہوں اور مجھے مدد چاہیے تو میں اے آئی کی مدد سے اچھا پروگرامنگ کر سکتا ہوں. بٹ اگر مجھے کسی کے لیے غلط وائرس لکھنا ہے تو بھی میں اس کا یوز کر سکتا ہوں. یعنی اے آئی کے پلس پوائنٹس بھی ہے اور نیگیٹو پوائنٹس بھی ہے. تو اس لیے نا کہ کبھی بھی آپ کوئی بھی ٹیکنالوجی جو اچھی ہوتی ہے نا اس کے بری بازو بھی ہوتی ہے. اب آپ کون سی یوز کرتے ہو یہ آپ کے اوپر ڈپینڈ ہوتی ہے. یہاں پہ میں شائستہ کہنا چاہوں گا کہ ہم نے لون اسکیم کے بارے میں بات کی اور سر نے کہا کہ وہ ان کے پورے کانٹیکٹس کا ایکسیس لے لیتے ہیں, اور جب وہ لون نہیں بھر پاتا یا بھر بھی دیتا ہے تو دھمکیاں دینے لگتے ہیں. اور ایک بات ہے, مافٹ امیجز اور ویڈیوز بھیجنے لگتے ہیں, اور جو مافٹ امیجز ہے وہ ڈیپ فیک کی مدد سے ہوتا ہے. تو ہم جاننا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے ایک شخص جو ہے ڈیپ فیک ویڈیوز اور ریئل ویڈیوز کے بیچ ڈفرینشیٹ کر سکتا ہے. جی کیسے دیکھیے ڈیپ فیک ویڈیوز ہی نہیں ہوتی, امیجز بھی ہوتی ہے. اب اس میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ دیکھیے میں نے آپ کو پہلے بولا کیا شیئر کرتے ہو. جیسے اگر میں ہر ایک چیز انٹرنیٹ پہ شیئر کرتا ہوں, ہر ایک میرا فوٹو اگر میں انٹرنیٹ پہ شیئر کرتا ہوں تو مجھے یہ معلوم پڑتا ہے کہ یہ آدمی کو شیئر کرنا اچھا لگتا ہے, تو اسی کے بارے میں یہ ہو سکتا ہے. تو آپ جو بھی امیجز انٹرنیٹ پہ شیئر کرتے ہو تو تھوڑا سا آپ الرٹس جو ہے وہ رکھیے. گوگل میں ایک آپشنس ہوتا ہے جس کے اندر گوگل الرٹ کر کے ایک آپشن ہے, جہاں پر آپ کا نام, آپ کا فون نمبر یا پھر آپ کو جو چاہیے وہ آپ سیٹ کر سکتے ہو, جس سے کہ اگر آپ کا نام کا یوز کرے یا پھر آپ کا فون نمبر یوز کرے یا پھر آپ کو کوئی بھی چیز جو انٹرنیٹ پہ آپ کو الرٹ دے ویسے ہم کر سکتے ہیں. اگر جو ویڈیوز ہوتے ہیں اس ویڈیوز میں آپ دیکھو گے کہ کچھ نہ کچھ چینجز ہوتے ہیں. جیسے اگر میرا فوٹو اگر کوئی چینج کرتا ہے یا پھر میرا کوئی ویڈیو چینج کرتا ہے, کہیں نہ کہیں وہ آپ اگر اس کو پراپر زوم کر کے دیکھیں تو کہیں نہ کہیں وہ ڈفرینس آپ کو دکھے گا. ابھی آپ کے اوپر ڈپینڈ ہے کہ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہو, کس نظریے سے دیکھتے ہو. اگر آپ نے صرف اس کا فوٹو دیکھ لیا یا پھر آپ کو کسی نے میسج بھیج دیا, آپ کے گھر کا پرسن ہے, اس کا مورف کر کے, تو آپ نے اگر اس کو ٹرسٹ کر لیا تو یہ آپ کی غلطی ہے. اوکے سر, یہاں پر ہم ڈیپ فیک کی بات کر رہے ہیں اور ہم نے جو ہے سنا ہے کہ یہ ڈیپ فیک اتنے ریئل ہوتے ہیں کہ عام انسان انہیں پہچان ہی نہیں سکتے ہیں, اور اس کی وجہ سے کئی سینئر سٹیزنز ہیں
جن کو لگ رہا تھا کہ انہوں نے فون پہ اپنے دوست سے بات کری اور ہمارا دوست جو ہے کسی پریشانی میں تھا اور انہوں نے جو پیسے اپنے دوست کو بھیجے, لیکن وہ پتہ چل رہا ہے کہ وہ کسی اسکیمر کے اکاؤنٹ میں گیا اور اس طرح جو ہے ان کا بینک راتوں رات خالی ہو گیا. تو ہمارے پاس آج کل آڈیو بھی اتنے فیک ہیں لیکن اتنے ریئل ہیں کہ لوگ اس کے اوپر بلیو نہیں کر پاتے ہیں. تو کیا کیا جائے, کیسے یہ تمام اسکیمز کو روکا جائے؟ اس کو ایک ہی آنسر ہے, جنرل اویئرنیس. اگر آپ اویئر رہو گے تو اس کے ساتھ نہیں پھنسو گے. میرا سمپل سا طریقہ ہے کہ اگر میرے وائف اگر مجھے فون کرتی ہے اور مجھے ویڈیو کال پہ بولتی ہے کہ مجھے پیسے بھیجو, تو یہ چیز ایسی ہوتی ہے نا کہ آپ وہ وائس کال کہاں سے آیا یا پھر وہ ویڈیو کال کہاں سے آیا, وہ رجسٹرڈ نمبر سے آیا یا کوئی دوسرے نمبر سے آیا, یہ آپ کو سمجھنا چاہیے. اگر وہ اسی کے نمبر سے آیا رہے گا تو ٹھیک ہے, بٹ کوئی دوسرے نمبر سے میری وائف اگر مجھے کال کرتی ہے تو یہ غلط ہے. یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ نمبر کون سا ہے. اس کے بعد میں اگر کوئی ویڈیو بھیج دیتا ہے تو وہ ویڈیو بھیجنے کے بعد میں وہ کیا پرپس ہے اس کا ویڈیو بھیجنے کا, اور اگر وہ آپ سے مدد بھی مانگتا ہے, جو آپ کو کوئی پیسے بھی مانگتا ہے, تو آپ پیسے دینے کے ٹائم وہ کس کو بھرتے ہو یہ بھی امپورٹنٹ ہے نا. کہ میں اگر کوئی یو پی آئی میں اگر ٹائپ کرتا ہوں تو میرے دوست کا نام ہے تو مجھے دکھنا چاہیے میرے دوست کا نام. جی. لیکن بہت سے ایسے کیسز میں ایسا ہوا ہے کہ جس نے بھی فون کیا ہے اس نے کہا کہ میرا فون اتنے دنوں سے جو ہے وہ غائب ہو گیا, یا میرے بچے جو ہیں مجھے میرے فون لینے نہیں دے رہے ہیں, میں آپ کو کسی اور نمبر سے ہیلپ کے لیے کال کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. تو اس طریقے کی بھی جو اسٹوری بلڈنگ ہو رہی ہے وہ کافی ریئل اور کافی حقیقی نظر آتی ہے. یہاں پہ میں کہنا چاہوں گا کہ ٹائم کنسٹرینٹ بھی کہتے ہیں کہ ہاں بس میں یہیں پہ پھنسا ہوا ہوں, بس آپ اتنے روپے بھیج دیجیے. ایبسلیٹلی بہت ارجنسی. دیکھیے یہ ہوتا ہے نا کہ اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے آپ اس کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہو, کیونکہ یہ سب اسکیمرز ہوتے ہیں. پہلے ایسے نہیں ہوتا تھا, آج کل ایسا ہوا ہے کہ انسٹنٹ سب چیزیں چاہیے لوگوں کو. تو ابھی تو ریسنٹلی یہ بھی چل رہا ہے کہ آپ کو ایک فون آتا ہے, اس کے اندر بولا جاتا ہے آپ کو کہ مجھ سے میں نے آپ کو 35,000 40,000 50,000 میں نے آپ کو سینڈ کیے ہوئے, آپ ایک بار دیکھ لو. تو آپ جب دیکھتے ہو تو ریئل میں آپ کو کریڈٹ کا میسج آیا ہوتا ہے, بٹ وہ میسج جو ہوتا ہے وہ پرٹیکولر موبائل نمبر سے آیا ہوتا ہے. تو یہ بنا دیکھے اگر آپ نے ان کو پیسے ریٹرن کر دیے تو یہ آپ کی غلطی ہے. کہ آپ نے دیکھے ہی نہیں کریڈٹ کتنا ہوا اور آپ نے پیسے بھیج دیے. ایسے بہت سے فون ابھی آج کل آ رہے ہیں. جی شائستہ, میں کہنا چاہوں گا کہ ایک انسان کو اپنی عزت بنانے میں, کمائی کرنے میں جو ہے پوری زندگی لگ جاتی ہے, لیکن یہ ڈیپ فیک اور اے آئی کی وجہ سے چٹکیوں میں جو ہے اس کا بینک اکاؤنٹ خالی ہو جاتا ہے, اس کی عزت جو ہے سر عام پامال ہو جاتی ہے. ایبسلیٹلی سر, ہم نے تو یہاں پر لوگوں کو جو ہے کافی اویئر کرنے کی کوشش کی کہ اس طریقے کی اگر کیس آتے ہیں تو آپ کو بھی کتنا محتاط ہونا ہے. ساتھ ہی ساتھ پکچر ہے, ویڈیو ہے, آڈیو ہے, اس کے علاوہ بھی ایسے کچھ ہیں فارمیٹس جہاں پر جو ہے لوگ دوسروں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں؟ بہت کچھ ہوتا ہے. ابھی آپ نے وائس بولا یا یہ بولا, ابھی ایپس ہوتے ہیں, اس ایپس میں بہت سے ڈیٹنگ ایپس ہوتے ہیں, اس میں جاب ایپس ہیں, بہت کچھ چیزیں ہیں جس سے کہ لوگ اس میں اٹریکٹ ہوتے ہیں, اس میں پوری فیڈنگ کر دیتے ہیں. ایون کچھ ایپ سے بھی آپ کو فون آتے ہیں ڈائریکٹلی کہ میں یہ ایپ سے بات کر رہا ہوں اور آپ ایسے ایسے کیجیے کر لوگ کرتے ہیں, لوگ کر رہے ہیں. اور اس طریقے سے جو ہے ہمارا کرائم کا بازار جو ہے وہ گرم ہو رکھا ہے اور سائبر کرائم از آن دا پیک. جی بالکل, جیسا کہ ہم نے شائستہ پورے ایپیسوڈ میں دیکھا کہ کوئی بھی اسکیم ہو, چاہے وہ جاب اسکیم ہو, لون اسکیم ہو یا ڈیپ فیک اے آئی اسکیم ہو, ایک کامن فیکٹر یہ ہے لالچ. انسان کے اندر جو لالچ کا انسٹنکٹ پایا جاتا ہے, تو وہ کہتا ہے نہیں مجھے اور چاہیے اور چاہیے, اور اسکیمسٹرز اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہیں. ایبسلیٹلی, لالچ اور ضرورت جو ہے یہ ان کے کی ورڈز, اس لیے کہا جاتا ہے لالچ بری والا ہے. ایبسلیٹلی. ہم بس سر سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ کس طرح سے خصوصاً اے آئی سے ہمیں پروٹیکٹ کرنا ہے, کس طرح سے ہم اس سے بچے رہ سکتے ہیں, کوئی ٹپس؟ دیکھیے ابھی آپ کو ٹپس مطلب یہ ہوتا ہے کہ اے آئی تو ہر جگہ یوز ہوتا ہے, ہر فیلڈ میں یوز ہو رہا ہے. اگر آپ آئی ٹی کا بات کریں تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی جیسے اگر میری امیج کوئی مجھے ہی بھیجے, یا پھر آپ نے آج کل دیکھا رہے گا کہ بہت سے لوگ ہیں, کچھ الگ ایپس ہوتی ہیں, میں نام نہیں لوں گا, یا پھر کچھ رجسٹر جو ہم کامنلی یوز کرتے ہیں, ایسے ایپ میں ایسے سوچتے ہیں, وہ بھلے 55 ایئرس کا ہوتا ہے بٹ وہ سوچتا ہے کہ میں جوانی میں کیسے تھا. یہ ایسے جو ایپس آئے ہوئے ہیں اس پہ لوگ خود کی امیج دیتے ہیں, خود دیتے ہیں, اور ڈپلیکیٹ امیج کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. کچھ ایسے بھی ایپس ہیں جہاں پر لکھا ہوتا ہے کہ میں ایٹ واٹ ڈیٹ آئی ول بی ڈیڈ, تو میرا ڈیٹ کیا ہے, یا پھر میں 15 سال بعد کیسے دکھوں گا. اور یہ ساری چیزیں سمجھ رہے ہیں کہ ہم صرف ایک ٹائم پاس کرنے کے لیے کر رہے ہیں, اور جو تھوڑا سا فن ہے, تھوڑا سا انجوائمنٹ ہے, بٹ آپ کو معلوم نہیں ہوگا آپ ٹائم پاس کے لیے کر رہے ہو, بٹ اس کے اندر جیسے ہی آپ ایک فوٹو انسرٹ کرتے ہو
یا پھر ان کا کوئی بھی لنک پہ کلک کرتے ہو تو آپ کا لوکیشن ان کو معلوم پڑ جاتا ہے اور ان کو یہ بھی معلوم پڑتا ہے کہ ہمارے ٹارگٹ کسٹمر کہاں پر ہے. یعنی والدین اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے فوٹو کھینچا کے کہتے ہیں کہ ہمارا بچہ 15 سال بعد کیسے دکھے گا, جبکہ انہیں پتہ ہی نہیں کہ ان کا بچے کا فوٹو یوز ہو رہا ہے. Absolutely, and it is very horrific, very horrific. کیونکہ بہت سارے ابھی جیسے میں دیکھتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ آج کل جو چلتا ہے کہ میں کیسے دکھ رہا ہوں, یا پھر کوئی جوان دکھوں گا, یا پھر اے آئی کی مدد سے میرا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ چینج ہوا, میں امریکہ میں ہوں, ایسے بہت سے کچھ امیجز بنائے جاتے ہیں. اور آپ کو معلوم نہیں ہوگا کہ اگر ایسے کچھ ایپس ہے یا پھر ایسے کچھ اگر کوئی اسکنز ہے اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر, تو آپ کو یوز نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ان کے ٹریسز یہاں کی نہیں ہے. اوکے, آل رائٹ. تو یعنی ہمیں اتنا الرٹ تو ہونا ہے کہ ہر وہ چیز جو کہ دکھائی دے رہی ہے کہ شاید ہمارا فن ٹائم ہو سکتا ہے, انٹرٹینمنٹ ہو سکتا ہے, یا یہ کر دیا تو اس میں کون سا ہمارا نقصان ہے, کون سے پیسے جا رہے ہیں, یہ پیسے نہیں, آپ کی انفارمیشن جا رہی ہے اور آپ کو جو ہے اس طریقے سے ٹریس کیا جا سکتا ہے. ہاں شائستہ, یہاں پہ بس آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اف یو آر یوزنگ دا پروڈکٹ فار دا فری دین یو آر دا پروڈکٹ. یس, تھینک یو سو مچ سر, آپ کا یہاں ایک بار پھر آنے کے لیے اور ہمارے ناظرین کو اور بھی ویجیلنٹ, اسمارٹ اور اویئرنیس دینے کے لیے بہت بہت شکریہ سر. تو ناظرین, جیسے کہ آپ تمام نے آج کے ہمارے ایپیسوڈ میں کافی اہمیت بھری, معلومات بھری باتیں جو ہیں آپ نے سنی, دیکھی بھی, اور ہم نے بہت کوشش کی کہ ہم جو ہیں سر سے وہ تمام تر چیزیں جو کہ آپ کو آگے چل کر نقصان ہونے سے بچا سکیں, وہ تمام تر ٹپس لے لیں, وہ تمام تر ریڈ فلیگس کو جو ہے آپ تمام کے سامنے رکھ سکیں. ہم نے اپنی پوری کوشش کی, لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ سے بھی ہماری یہی گزارش ہے کہ دنیا جو ہے وہ کافی اسمارٹ ہو چکی ہے اور سائبر کرائم جو ہے یہ ایک گلوبل ایشو ہے. اس میں ہمیں محتاط تو ہونا ہے, احتیاط تو برتنی ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ کوشش یہ کریں کہ ہم اپنے لاز کو بھی, اپنے اصولوں کو بھی اس کے لیے کڑا کر لیں تاکہ ان کا ریٹس جو ہے وہ کم ہو سکے. اسی امید کے ساتھ اپنے فیڈ بیکس ہمیں دینا نہ بھولیں کہ آپ کو ہمارے پروگرام کیسا لگا. ہم لیتے ہیں آپ تمام سے اجازت, پر بنے رہیے چینل ون کے ساتھ. پیغام انسانیت. شکریہ, خدا حافظ.